अक्सर लोग पूछते हैं बर्थडे मना लिया या क्रिसमस मना लिया, न्यू ईयर नाइट को मना लिया या कोई और दिन मना लिया, इससे क्या नुकसान होता है? आधे मिनट का जवाब मानने वालों के लिए वो तो ये है कि अभी अल्लाह और उसके रसूल दोनों ने मना किया। अब जो मानने वाले हैं उनके लिए तो बात हो गई पूरी, लेकिन कुछ तफसील भी हो जाए ताकि दिल में बात ज़बर सही तरीके से बैठ जाए और हम सही तरीके से अमल कर सकें। गैरों के त्यौहार मनाने से हमारे ईमान और अकीदे में क्या फ़र्क पड़ता है? जनाब, गैरों के त्यौहार मनाने से हमारा अकीदा और ईमान ख़राब हो जाता है, ख़त्म भी हो सकता है। वो कैसे? पहले कुरान मजीद से एक दलील ले लीजिए, फिर मैं आपको दो तीन बातें बताता हूँ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम अपनी उम्मत को लेके निकले, फिरौन गर्क हो गया, पूरी उसके लश्कर ख़त्म हो गया और ये आफियत के साथ सामने चले गए। मूसा अलैहिस्सलाम आगे चल रही थी ज़िंदगी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको बुलाया तौरात लेने के लिए, तो सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम रवाना हुए। हज़रत हारून अलैहिस्सलाम को फरमाया कि भाई मेरे पीछे आप इनकी देखभाल करें और मैं जाता हूँ, फिर आऊँगा इंशाअल्लाह। उन्होंने कहा ठीक है, आप जाएँ। सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम रवाना हो गए। अब हारून अलैहिस्सलाम थे, कौम थी और सब अल्लाह को वाहदहु ला शरीक मानने वाले थे, कोई कमी कोई फितना नहीं था, कोई मसला नहीं था। इतने में वहाँ एक शख्स था सामरी, उसने एक बछड़ा बनाया और उस बछड़े से एक आवाज़ आई, आवाज़ आती थी। उसने लोगों को कहा देखो खुदा तो ये मूसा अलैहिस्सलाम पता नहीं कहाँ निकल गए, किधर चले गए, खुदा तो हमारे पास है। अब जैसे ही फितना आया, ये नया दिन मनाने वाला फितना कि जी अब तो इसको फितना आ गया, अब क्या हुआ, फौरी तौर पर कौम के तीन हिस्से हो गए। पहले सिर्फ एक थी, अब कौम तीन में बढ़ गई। क्या? एक ने तो कहा कि नहीं, ये बिल्कुल नहीं, ये गलत है, हम नहीं मानते, वो बच गई, उनकी तादाद थोड़ी थी 12,000 के करीब। दूसरी जो कौम का हिस्सा बना उसने क्या कहा, उसने कहा जी यही है खुदा, मूसा अलैहिस्सलाम गलत कहते हैं, भूल गए, झटक गए, पता नहीं उनको क्या हो गया, यही है, नज़र आ रहा है आँखों से, हम बिन देखा क्या माने, वाकई यही है। तीसरे ने क्या कहा कि जब मूसा अलैहिस्सलाम आएंगे हम पूछ लेंगे, वो कहेंगे यही खुदा है तो बिस्मिल्लाह, और कहेंगे नहीं तो फिर ठीक है, जो हम जिसको पहले मान रहे हैं उसी को मानेंगे। तो तीन फिरके फौरी तौर पर हो गए, एक फितना आया, कौम बढ़ गई। आज भी यही होता है, कोई नई चीज़ आ जाती है, कोई नया मामला आ जाता है तो फौरी तौर पर कई ग्रोह बन जाते हैं। कुछ तो कहते हैं ये मनाना ही नहीं हमने, ये तो है ही नहीं, मना है, बचे रहते हैं। कुछ कहते हैं नहीं यही सबसे बेहतर है, इसी पर आना, इसके बगैर को उसको जायज़ और हलाल करने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा देते हैं। और कुछ होते हैं कि अच्छा हम उलमा से पूछ लेंगे, उलमा जो बताएंगे वैसा कर लेंगे। तो आजकल भी यही मामला है। आप 19 साल पीछे चले जाएँ, सन 2000 में या और 1990 में चले जाएँ, तो सिवाय क्रिसमस के या एक दो और चीज़ों के क्या था हमारे माशरे में? कुछ भी नहीं था। ये सब इन 15-20 सालों में, 25 सालों में आया है, और आया और आता ही चला गया और बढ़ता ही चला जा रहा है, जब हमारे बचपन में चीज़ें नहीं थीं। अब ये चीज़ें आ गई हैं और ये और बढ़ती चली जा रही हैं, तो इससे हमारे अकीदे में फ़र्क पड़ रहा है, हमारे अमल में फ़र्क पड़ रहा है, हमारी सोच में फ़र्क पड़ रहा है, और उलमा से हमें दूर किया जा रहा है। इस बात पे भरपूर मेहनत की जा रही है कि उम्मत को उलमा से दूर कर दो, उम्मत को उलमा से दूर कर दो। नौजवानों को समझा दिया गया है कि उलमा ही फितने का ज़रिया हैं, इनके पास गए तबाह हो जाओगे। पूरी ट्रेनिंग की जा रही है, पूरे ब्रेन वॉशिंग की जा रही है, माइंडसेट किए जा रहे हैं कि नहीं इनके पास नहीं जाना। जब उम्मत को उलमा से काट दिया, जिन्होंने सही बात बतानी थी अल्लाह और उसके रसूल की, कुरान और हदीस की, उनसे कर दिया दूर, तो अब क्या होगा आगे नस्लों में? फिर उनके ईमान और अकीदे ख़राब होंगे कि नहीं? फिर उनके जितने भी दिन है ना, हर दिन के पीछे कोई ना कोई कॉन्सेप्ट भी है, खाली दिन नहीं है। न्यू ईयर नाइट क्या है? हमारे बहुत से लोग इसको अय्याशी के तौर पर मनाते हैं, लेकिन पीछे कॉन्सेप्ट है उनका। वो क्या? जो कॉन्सेप्ट हमारा ईद उल अज़हा के बारे में है, वो उनका न्यू ईयर नाइट के बारे में है। हमारा कॉन्सेप्ट क्या है ईद उल अज़हा के बारे में? कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि इस्माईल अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने ज़बीहुल्लाह का मकाम दिया,
اب ابراہیم علیہ السلام نے ان کو ذبح کیا، اللہ نے جنت سے ونڈا بھیج دیا، وہ بچ گئے، تو اس یاد میں بنایا جاتا ہے. وہ لوگ کیا کہتے ہیں، یہود و نصارہ، وہ کہتے ہیں کہ حضرت اسماعیل نہیں، حضرت اسحاق علیہ السلام ذبیح اللہ تھے، وہ ان کی یاد میں نیو ایئر نائٹ مناتے ہیں. یعنی پیچھے کوئی عقیدہ ہے. کرسمس کیا ہے، اس کے پیچھے بھی عقیدہ ہے. آپ دیکھیے انسائیکلوپیڈیا آف برٹانیکا، اس میں دیکھ لیجئے، اس میں لکھا ہوا ہے ولادت مسیح کا دن کرسمس کے پیچھے ان کا پورا ایک عقیدہ ہے. کہتے ہیں اس دن حضرت عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے تھے. تو ان کے جتنے اور دن، ویلنٹائن ڈے، اس کے پیچھے بھی ایک کانسیپٹ ہے، بسنت، اس کے پیچھے بھی ایک کانسیپٹ ہے، ہر ایک کے پیچھے کوئی نہ کوئی کانسیپٹ موجود ہے. جب امت کے نوجوان علماء سے دور ہوں گے اور دوسروں کے اب دیوالی ہمارے لاہور میں کھل کے منائی جاتی ہے، چند مہینے پہلے گزری ہوگی، تو میں ایک دن جا رہا تھا تو لڑکے کالج کے اور رنگ لگے ہوئے، میں تو بڑا حیران ہوں، مجھے سمجھ نہیں آئی ہوا کیا ہے، اور دو چار نہیں، درجنوں نہیں، سینکڑوں پورے لاہور کی سڑکوں میں نظر آ رہے تھے اس دن. کہ پتہ نہیں کیا ہوگی، اللہ رحم معاف فرمائے. تو کئی دن کے بعد پتہ چلا کہ جی یہ دیوالی منائے جا رہے تھے مسلمان لڑکے. تو جب علماء سے دور کر دیا جائے گا، ان کے تہوار، ان کی چیزیں اندر اتار دی جائیں گی، ایمان بعد میں کیسے رہے گا؟ نوجوانوں کا ایمان خراب ہونے کے لیے دو تین چیزیں ہوتی ہیں. پہلی چیز یہ ہے کہ ان کو بے حیائی، موسیقی اور نشے کی چیزوں میں ڈال دیا جائے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے لاؤڈ اینڈ کلیئر منع کیا کہ تم نے غیروں کے دن نہیں منانے، فرمایا کہ ان کی عبادت گاہوں میں نہیں جانا، جب وہ عبادت کر رہے ہوں، وہ اپنی چیزوں میں لگے ہوئے ہوں، اللہ کا عذاب نازل ہونے کی توقع ہے، تم کہیں تباہ نہ ہو جاؤ. اور سنیے دوسری بات جو اس سے زیادہ واضح ہے، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما، انہوں نے فرمایا کہ جو کوئی مسلمان اگر عیسائیوں کے نوروز کو منائے گا، نیو ایئر، ہیپی نیو ایئر کہہ لیں نا اس کو، نوروز نیا دن، نیو ایئر نائٹ چلے سمجھ لیں، فرمایا کہ جو مسلمان عیسائیوں کے نوروز کو، ان کے نئے دن کو منائے گا، سیلیبریٹ کرے گا، اور یہی زندگی کا اس کا طرز رہا اور مر گیا، تو قیامت کے دن انہی میں سے اٹھے گا. اور امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ سے پوچھا گیا، اگر کوئی شخص جس کی بیوی عیسائی ہو اور وہ چرچ جانے کی اجازت مانگے تو کیا کرے؟ تو انہوں نے فرمایا کہ منع کرنا چاہیے. اسی طرح ایک اور فقیہ نے فرمایا کہ اس ان کا غیر مذہبی تہوار کا کوئی غیر قوموں کا کوئی مذہبی تہوار ہو اور کوئی بندہ ان کو انڈا بھی انعام میں، تحفے میں، ہدیے میں دے دے، فرمایا کہ اگر اس کے بعد 50 سال کی بھی عبادت ہوں گی تو ضائع ہو جائیں گے. تو ان سے قلبی تعلق جو ہے نا وہ منع ہے. ہاں ویسے تو کوئی تعلق ہے، اس کی وہ مانعت نہیں ہے، تفصیل شروع میں گزر گئی. تو من تشبہ بقوم فہو منہم، جو جس کے ساتھ مشابہت اختیار کرے گا قیامت کے دن اسی کے ساتھ اٹھے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں قیامت کے دن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اٹھنا نصیب فرمائے.